बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, क्या लीबिया पर दोबारा मुअम्मर कज़ाफ़ी की हुकूमत बनने जा रही है? उरूज ज़वाल की चक्की में पिसने वाला सैफुल इस्लाम कज़ाफ़ी कौन है? क्या सैफुल इस्लाम कज़ाफ़ी लीबिया के सदर बन जाएंगे? सैफुल इस्लाम कज़ाफ़ी कितने ताकतवर थे और फिर उनकी जिंदगी में उरूज ज़वाल कैसे आया और अब वो सदारती इंतखाबात में कैसे पहुंचे, यही हमारी आज की वीडियो का मौजू होगा। और आज हम आपको लीबिया के साबिक सदर मुअम्मर कज़ाफ़ी के बेटे सैफुल इस्लाम कज़ाफ़ी के मुकम्मल हालात ज़िंदगी और उरूज ज़वाल की दास्तान सुनाएंगे। मगर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी हमारा चैनल info@adil सब्सक्राइब करें, जहां आपको बिलखुसूस इस्लामिक हिस्ट्री और बिलुमूम दुनिया भर की मुनफरिद मालूमात पर मबनी वीडियोस मिलती रहेंगी। नाज़रीन, सैफुल इस्लाम कज़ाफ़ी 25 जून 1972 को लीबिया के मुमताज सियासी घराने में मुअम्मर कज़ाफ़ी के यहाँ पैदा हुए। वो मुअम्मर कज़ाफ़ी और उनकी दूसरी बीवी सफिया फरकाश के दूसरे बेटे हैं। जब मुअम्मर कज़ाफ़ी लीबिया के स्याह सफ़ेद के मालिक थे तो सैफ अपने वालिद की जानिब से ताल्लुकात आमा और सिफारती किरदार अदा करते थे। उन्होंने अपने वालिद की मुल्क के दूसरे आला तरीन ओहदे की पेशकश को अवामी तौर पर ठुकरा दिया और कोई सरकारी ओहदा नहीं रखा। तुराबलस में अमरीकी महकमा खारजा के अहलकारों के मुताबिक अपने वालिद के दौर में वो लीबिया में दूसरे बड़े पैमाने पर पहचाने जाने वाले शख्स थे। बाज़ औक़ात उनका डिफेक्टो वज़ीर आज़म और मुमकिना जानिशीन के तौर पर जिक्र किया जाता था। नाज़रीन, 27 जून 2011 को बैनुल-अक़वामी फौजदारी अदालत ICC यानी इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट की जानिब से लीबिया के लोगों के खिलाफ इंसानियत के खिलाफ जराइम, शहरियों को कत्ल करने और उन्हें अजियत देने के इल्ज़ामात के तहत मुअम्मर कज़ाफ़ी के बेटे सैफुल इस्लाम कज़ाफ़ी के लिए गिरफ्तारी का वारंट जारी किया गया और उन्होंने इल्ज़ामात की तरदीद की। नाज़रीन, मुअम्मर कज़ाफ़ी के बेटे सैफुल इस्लाम कज़ाफ़ी को गिरफ्तार कर लिया गया। नाज़रीन, कहा जाता है कि कज़ाफ़ी का बेटा सैफुल इस्लाम कज़ाफ़ी इस कदर पुरअसर शख्स था कि जब वो लंदन में था तो उसे शिमाली लंदन का एक घर पसंद आ गया। उसने वहीं खड़े खड़े वो घर 1 करोड़ पाउंड्स में खरीद लिया था, जो पाकिस्तानी 1 अरब 40 करोड़ रुपए बनते हैं। सैफुल इस्लाम कज़ाफ़ी ने 2009 में अपनी 37वीं सालगिरह मोंटी कार्लो में मनाई, जो दुनिया की महंगी तरीन सालगिरह की तकरीबात में शुमार हुई थी, जिसमें रूस के महंगे तरीन एल्यूमिनियम टाइकोन ओलेग डेरिपास्का, गोल्ड की कानों के मालिक पीटर मंक और मोनाको के शहजादे एल्बर्ट समेत दुनिया भर की मशहूर तरीन शख्सियात ने शिरकत की थी। नाजरीन, ये सैफुल इस्लाम कज़ाफ़ी का उरूज था। सैफुल इस्लाम कज़ाफ़ी को पेंटिंग्स का बहुत शौक था। उसके पास अरबों डॉलर्स के बेशुमार शाहपारे थे जो तमाम उसके महल्लात की जीनत बने थे। नाज़रीन, सैफुल इस्लाम कज़ाफ़ी को साल 2006 में इस्राइली अदाकारा ऑर्ली वेनरमैन अच्छी लग गई और उसने अदाकारा के गिर्द दौलत के अंबार लगा दिए। इस्राइली अदाकारा सैफुल इस्लाम कज़ाफ़ी की गर्लफ्रेंड बन गई, जो दुनिया की महंगी तरीन गर्लफ्रेंड थी। बरतानवी वजीर आज़म टोनी ब्लेयर उसे अपना जाती दोस्त कहता था और उसके लिए 10 डाउनिंग स्ट्रीट के दरवाजे हर वक्त खुले रहते थे। जबकि बरतानवी शाही खानदान की जानिब से सैफुल इस्लाम कज़ाफ़ी को कई बार बकिंगम पैलेस में ज़ोहराने और इशाइये दिए गए। मुअम्मर कज़ाफ़ी का बेटा लंदन और पेरिस में प्ले बॉय की तरह जिंदगी गुजारता था और उसे दुनिया भर के कानून तोड़कर बहुत खुशी होती थी। एक बार पेरिस की शांज़े-लीज़े रोड पर 120 किलोमीटर की रफ्तार से गाड़ी चलाकर पूरी यूरोपीय दुनिया को हैरान कर दिया था और पेरिस की सिटी हुकूमत तमाम तर कोशिशों के बावजूद सैफुल इस्लाम कज़ाफ़ी का चालान तक नहीं कर सकी थी। नाज़रीन, सैफुल इस्लाम कज़ाफ़ी लीबिया की इन्वेस्टमेंट अथॉरिटी का सरबराह भी था और ये अथॉरिटी दुनिया के किसी भी मुल्क में किसी भी वक्त 10 बिलियन डॉलर्स की सरमाकारी कर सकती थी और ये एक बहुत बड़ा इस्तेहकाम था। नाज़रीन, दुनिया का ख्याल था कि सैफुल इस्लाम कज़ाफ़ी कर्नल कज़ाफ़ी के बाद लीबिया का हुक्मरान होगा, मगर सैफुल इस्लाम इस कदर बासर था कि अपने वालिद कर्नल कज़ाफ़ी को न्यूक्लियर प्रोग्राम तर्क करने पर भी उसने ही राजी किया था।
اس نے بلغاریہ کے اس گروپ کو چھڑوانے میں بھی اہم کردار ادا کیا تھا جس پر الزام تھا کہ وہ بچوں کو ایڈز کے غلط انجیکشن لگا رہے ہیں، مگر حالات نے اس قدر کروٹ لی کہ سیف الاسلام قذافی کو لیبیا کے ایک چھوٹے سے قصبے کوباری میں پناہ لینا پڑی۔ جب اسے گرفتار کیا گیا تو وہ ایک ایسے کمرے میں چھپا ہوا تھا جس میں باتھ روم تک نہیں تھا، اور سیف الاسلام بدبودار پرانے کمبل میں لپٹا ہوا تھا۔ سیف الاسلام کو جب لیبیا کی حکومت نے گرفتار کیا تو دنیا کا کوئی بھی شخص اس کو پناہ دینے کے لیے تیار نہیں تھا، جبکہ یہ وہی شخص تھا جس کو ملکہ برطانیہ اپنے پیلس میں کھانوں پر مدعو کرتی تھی اور برطانوی وزیر اعظم اسے اپنا دوست کہتا تھا، جبکہ پیرس کی کمپنیاں خصوصی طور پر اس کے لیے خوشبو تیار کرتی تھیں۔ مگر سیف الاسلام کا یہ حال دنیا کے ان تمام حکمرانوں کو چیخ چیخ کر کہہ رہا تھا کہ جب عوام کا اعتبار کھو دیا جاتا ہے اور طاقت کو اپنا نشہ سمجھا جاتا ہے تو حال یہی ہوتا ہے۔ ناظرین، یہ تھا قذافی کے بیٹے سیف الاسلام کا عروج سے زوال تک کا سفر۔ پھر وقت گزرا، سیف الاسلام قذافی کو 5 سال سے زائد عرصے کے بعد جون سن 2017 میں رہا کر دیا گیا۔ ان کی سیاسی وابستگی پاپولر فرنٹ برائے آزادی لیبیا نامی سیاسی و عسکری گروپ کے ساتھ ہے۔ یہ بنیادی طور پر سابق آمر کے حامیوں کی سیاسی جماعت اور ملیشیا بھی ہے۔ ناظرین، 49 سالہ سیف الاسلام قذافی ملکی سیاست میں فعال کردار ادا کرنے کی خواہش رکھتے ہیں۔ رواں برس جولائی میں امریکی اخبار نیو یارک ٹائمز کو انٹرویو دیتے ہوئے 49 سالہ سیف الاسلام قذافی نے ملکی سیاست میں فعال کردار ادا کرنے کی خواہش کا اظہار کیا۔ انہوں نے اپنے انٹرویو میں واضح کیا کہ وہ اپنے ملک کے گمشدہ اتحاد کو دوبارہ حاصل کرنے کی شدید تمنا رکھتے ہیں۔ ان کی یہ بھی کوشش ہوگی کہ سیاسی طور پر فعال ہو کر اپنے ملک میں سیاسی عدم استحکام اور انتشار کا خاتمہ کر سکیں۔ ناظرین، یہ بھی اہم ہے کہ سیف الاسلام قذافی انٹرنیشنل کرمنل کورٹ کو انسانیت کے خلاف جرائم کے الزام کے تحت مطلوب ہیں۔ یاد رہے کہ معمر قذافی نے لیبیا پر 40 برس سے زائد عرصے تک حکومت کی تھی اور پھر عوامی بیداری کی ایک زوردار مگر پرتشدد تحریک کے دوران انہیں اقتدار چھوڑنا پڑا۔ بعد میں انہیں تلاش کر کے قتل کر دیا گیا تھا۔ ناظرین، 24 دسمبر کو لیبیا میں صدارتی الیکشن کے لیے ووٹنگ ہوگی۔ یہ انتخابات شیڈیول کے مطابق 10 دسمبر 2018 کو ہونے تھے، مگر مسلسل مسلح تصادم کی وجہ سے انہیں مؤخر کر دیا گیا۔ 24 دسمبر کو تمام امیدوار انتخابی عمل میں شریک ہوں گے۔ ناظرین، ان انتخابات میں سابق مقتول عامر معمر قذافی کے بیٹے سیف الاسلام قذافی بھی ایک امیدوار کے طور پر حصہ لے رہے ہیں۔ صدارتی امیدوار کے طور پر انہوں نے اپنے کاغذات نامزدگی اتوار 14 نومبر کو نیشنل الیکٹورل کمیشن میں جمع کروائے۔ عروج و زوال کی چکی میں پسنے والے قذافی کے بیٹے سیف الاسلام قذافی نے اپنے باپ کی نوعیت کا لباس پہنا ہوا تھا۔ یہ کاغذات قذافی کے بیٹے نے ملک کے جنوب مغربی صباہ میں جمع کروائے۔ ان کے صدارتی انتخابات میں بطور امیدوار شریک ہونے کی تصدیق لیبین الیکشن کمیشن نے بھی کی ہے۔ ناظرین، اب سوال یہ ہے کہ کیا قذافی کا جانشین دوبارہ لیبیا پر حکومت کرنے جا رہا ہے یا عوام اس کو مسترد کر دے گی؟ اس سوال کا جواب 24 دسمبر کے بعد سامنے آئے گا۔ ناظرین، اسی امید کے ساتھ اجازت دیجیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی تاریخی، تحقیقی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ دیکھتے رہیے info@adil۔ اللہ رب العزت آپ کا حامی و ناصر ہو۔